नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि रहमत खुदावंदी और अर्श का साया। ये अगरचे हक़ है कि अल्लाह ताला मैदान महशर में इंसाफ की तराजू कायम फरमाएगा ताकि हर एक के सामने उसका अमल और उसकी हैसियत आ जाए, ताहम उस दिन अर्रहमान अर्रहीम अपने बंदों के साथ अंतहाई रहम व करम, अफ़्व दरगुज़र और रहमत कामला भी फरमाएगा। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना लिल्लाहि मिय्यत रहमतिन फ़मिनहा रहमतुन बिहा यतराहमुल खल्क़ु बैनहुम व तिसऊना लियौमिल क़ियामत। यानी अल्लाह ताला की रहमत के 100 जुज़ हैं, जिनमें से सिर्फ़ एक जुज़्व रहमत का असर है कि मखलूक आपस में एक दूसरे पर मेहरबानी करती है, और इस रहमत के 99 अज्जा क़यामत के दिन मग़फ़िरत के लिए मखसूस हैं। चुनांचे मैदान महशर में अर्रहमान अर्रहीम की तरफ से जिस रहमत का मुज़ाहरा होगा वो नाकाबिल तसव्वुर है। इसकी एक झलक इस रिवायत में बयान फरमाई गई है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, राजुलुन यूता बिही यौमल क़ियामत फ़युक़ालु इरदू अलैहि सिगारा ज़ुनूबिही वरफ़ऊ अन्हु किबारहा व फ़तुरदू अलैहि सिगारु ज़ुनूबिही फ़युक़ालु आमिलत यौम कज़ा व कज़ा व कज़ा व कज़ा व आमिलत यौम कज़ा व कज़ा कज़ा व कज़ा फ़यक़ूलु नअम ला यस्ततीअु अन युनकिरा व हुवा मुशफ़िक़ुन मिन किबार ज़ुनूबिही अन तुरद अलैहि फ़युक़ालु लहू फ़इन्न लका मकान कुल्लि सय्यिअतिन हसनतुन फ़यक़ूलु रब्बि क़द अमिलत अशियाअ ला अराहा हाहुना। यानी क़यामत में एक शख्स को लाया जाएगा और फरिश्तों को हुक्म होगा कि अभी इसके छोटे गुनाह पेश किए जाएं और बड़े रोक कर रखे जाएं। चुनांचे उसके छोटे गुनाहों की पेशी होगी और उससे पूछा जाएगा कि तुमने फ़लाँ दिन ये किया, तुमने फ़लाँ दिन ये किया, तो वो असबात में जवाब देगा, इनकार ना कर सकेगा और दिल में बड़े गुनाहों की पेशी से डर रहा होगा। तो उससे कहा जाएगा कि जा, तुझे हर बुराई के बदले में नेकी अता की जाती है। तो वो फ़ौरन या तो डरा जा रहा था या बोलेगा कि ए मेरे रब, कुछ और अमाल भी तो मैंने किए थे, वो यहाँ मुझे दिखाई नहीं दिए। मकसूद ये होगा कि वो भी सामने आएँ ताकि उनके बदले में भी नेकियां मिलें। रावी कहते हैं कि जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस इरशाद फरमा रहे थे तो चेहरे मुबारक पर मुस्कुराहट फैल रही थी, हत्ता कि आपके दंदान मुबारक भी ज़ाहिर हो गए थे। बहरहाल उस दिन बहाना से अहले ईमान की मग़फ़िरत और रफ़ा दर्जात के फ़ैसले होंगे और अर्रहमान अर्रहीम की जानिब से भरपूर रहमत का ज़ुहूर होगा। अल्लाह ताला हम सब को अपनी रहमत तामा का मुस्तहिक बनाए, आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसी तरह अर्श के साया के बारे में मैदान महशर में न कोई इमारत होगी, न दरख्त होगा, न किसी का टेंट होगा, न किसी का साइबान होगा, बल्कि सब एक चुटियल मैदान में इस तरह जमा होंगे कि हर शख्स एक दूसरे को देख रहा होगा और एक दूसरे की आवाज़ सुन रहा होगा। उस दिन अगर साया होगा तो सिर्फ़ अर्श खुदावंदी का साया होगा, और जो खुश नसीब अर्श के साया में पहुँच जाएगा उसको फिर किसी किस्म की परेशानी नहीं होगी। गोया कि यह अर्श का साया अल्लाह की तरफ से अपने मखसूस और मुकर्रब बंदों के लिए खसूसी नशस्त गाह के तौर पर इस्तेमाल होगा। मुतअद्दिद अहादीस में उन खुश नसीब अफराद की फ़हरिस्त बयान हुई है जिनके बारे में अल्लाह ने क़यामत के दिन अपने अर्श के नीचे एज़ाज़ के साथ बिठाने का ऐलान फरमाया है। मुस्लिम शरीफ में रिवायत है, सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाहु मिन ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुहु
الامام العادل وشاب نشاء بعبادت اللہ ورجل قلبه معلق فی المسجد ورجلان تحابا فی اللہ اجتمعا علیہ وتفرقا علیہ ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ 7 آدمیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن اپنے عرش کے سایہ میں رکھے گا جب اس کے سایہ کے علاوہ کسی کا سایہ نہ ہوگا۔ نمبر 1 عادل بادشاہ، نمبر 2 وہ جوان جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھے، نمبر 3 وہ شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا رہے، نمبر 4 وہ آدمی جو ایک دوسرے سے صرف اللہ واسطے کا تعلق رکھیں اور اس پر جمع ہوں اور اسی پر الگ ہوں، نمبر 5 اور وہ آدمی جسے کوئی باوجاہت خوبصورت عورت بدکاری کی دعوت دے تو وہ جواب میں کہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، نمبر 6 اور وہ شخص جو اتنے خفیہ طریقہ پر صدقہ خیرات کرے کہ اس کے دائیں ہاتھ کو بھی یہ پتہ نہ چلے کہ بائیں نے کیا خرچ کیا، نمبر 7 اور وہ آدمی جو تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرے پھر اس کی آنکھیں ڈبڈبائیں۔ مگر یہ تخصیص 7 ہی طرح کے حضرات کے ساتھ نہیں بلکہ دیگر بعض احادیث میں اور اعمال پر بھی اس اعزاز کا اعلان کیا گیا ہے۔ مسلم شریف میں ہے من انصر موسرا او وضع له اظلہ اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، یعنی جو شخص کسی تنگ دست کو مہلت دے یا اس کا قرض معاف کر دے تو اللہ تعالیٰ اسے اس دن اپنے سایہ میں جگہ عطا فرمائے گا جب اس کے سایہ کے سوا کسی کا سایہ نہ ہوگا۔ علاوہ ازیں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے ان صفات کی فہرست میں ایک مستقل رسالہ معرفت الخصال الموصلۃ الی الظلال کے نام سے لکھا ہے، جس میں درج بالا صفات کے ساتھ درج ذیل اعمال کو بھی شامل فرمایا ہے۔ نمبر 1 مجاہد فی سبیل اللہ، مجاہد فی سبیل اللہ کی مدد کرنا۔ نمبر 2 قرض دار کے قرضہ کی ادائیگی کرنا۔ نمبر 3 مکاتب یعنی غلام کی آزادی میں مدد کرنا۔ نمبر 4 لوگوں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آنا۔ نمبر 5 بار بار غم سے سابقہ پڑھنا۔ نمبر 6 امانت و دیانت کے ساتھ تجارت کرنا۔ نمبر 7 مسجد کی طرف چل کر جانا۔ نمبر 8 ناگواری طبع کے باوجود کامل وضو کرنا۔ نمبر 9 بچا ہوا کھانا محتاجوں کو کھلانے کا معمول بنا لینا۔ نمبر 10 اپنا حق فتنہ کے ڈر سے چھوڑ دینا۔ نمبر 11 کسی ضرورت مند کی کفالت کرنا۔ اس موضوع پر علامہ سخاوی رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی باقاعدہ رسائل لکھے ہیں اور ایسی صفات کی تعداد 90 تک پہنچا دی ہے، لیکن وہ روایتیں اکثر ضعیف ہیں۔ بہرحال دنیا ہی میں ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایسے اعمال اختیار کریں کہ ہمیں میدان محشر میں اعزاز و اکرام کے ساتھ عرش خداوندی کا متبرک سایہ بعافیت نصیب ہو جائے۔ ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہم پر عظیم احسان ہے کہ آپ نے ہمیں ان اسباب کی خبر عطا فرمائی ہے۔ ان تفصیلات کے آنے کے باوجود اگر کوئی شخص کوتاہی کرتا ہے تو اس سے بڑا محروم اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے اور ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے اور اپنی رحمت خداوندی سے تمام مسلمانوں کو مغفرت عطا فرمائے۔
اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔